अस्सलाम वालेकुम जी। अगर कोई इंसान किसी खास जगह निकाह करना चाहता है, शादी करना चाहता है, या किसी इंसान की शादी नहीं हो पा रही, शादी में रुकावटें हैं, रिश्ता पेचीदा है, इनकार हो जाता है, या किसी को चाहता है लेकिन कोई ना कोई इंसान उसमें रुकावट बन है, जहां पे शादी की बंदिश हो, रिश्ते ना आते हों, रिश्ते आते हों, इनकार हो जाता हो, इंसान मायूस हो चुका हो, इंसान अपने आप को कमतर समझता हो, एहसास कमतरी का शिकार हो कि उसे इनकार हो जाएगा, हर जगह से इनकार हो जाएगा। और ऐसा होता भी हो बाज़ औक़ात इंसान में कोई ना कोई कमी होती है। अल्लाह अल्लाह ने उसे मुकम्मल बनाया होता है, लेकिन वो खुद ऐसा तसव्वुर कर बैठता है कि उसका रंग जो है वो स्याह है दूसरों से, रंगत नहीं उसकी ठीक, उसके नैन नक्श नहीं ठीक, उसमें कोई ना कोई कमी है। अल्लाह अल्लाह ने जोड़े बना रखे हैं, जहाँ किस्मत में लिखा होता है वहां पे निकाह होकर रहता है, लेकिन बाज़ औक़ात रुकावटें, बंदिशें जरूर होती हैं। हसद करने वाले भी बंदिश करवा देते हैं। रिश्तों में रुकावट का आना, उसका दूर करना, तमाम मामला आज बताए जाएंगे। ये पहला मिक्स जो नजर आ रहा है, ये बड़ा खास अमल है। अगर कोई इंसान करता है तो उसकी शादी हो के रहती है। करने का तरीका यह है, जुम्मा के दिन सात ज़ोहरा में मुंतजा झैल नक्श 7 अदद लिख कर रख लें, और रोजाना 11 बजे दिन लड़की एक नक्श से गुसल करे, और लड़का भी कर सकता है। गुसल का तरीका यह है कि इस नक्श को पानी में डालें और इस पानी से लड़की या लड़के को गुसल कराएं। 8वें रोज फिर जिम्मा होगा। हस्बे सादिक सात ज़ोहरा में फिर 2 नक्श मजीद तहरीर करें। एक नक्श को किसी फलदार दरख्त के साथ बांध दें और एक लड़की के गले में डाल दें। लड़के के गले में भी लाजमी डालने का लड़के के लिए अमल कर लें। इंशाअल्लाह जल्द ही किसी जगह पर बात पक्की हो जाएगी। ये जी नक्शा उन बच्चे बच्चियों के लिए बड़ा खास है जिनकी शादी नहीं हो पा रही होती। ये सिर्फ लड़की के लिए नहीं है, ये मैं दोबारा बता दूं। यहाँ पे इस किताब को खास तौर पे, जिसमें से मैं, ये बड़ी पुरानी किताब है ये, इसमें खास तौर पे ये बाब जो है ये लड़कियों के नाम किया गया, इसलिए सिर्फ लड़की का नाम लिया जा रहा है। ये लड़का लड़की दोनों कर सकते हैं जिनके रिश्तों की बंदिश हो, रुकावट हो। बराए शादी जिस लड़के या लड़की का रिश्ता ना आता हो, तो इसकी तरकीब यह है कि हर बुध को बाद अज़ नमाज असर सूरह यूसुफ और हर जुम्मा को बाद अज़ नमाज असर सूरह अहज़ाब पढ़ें। फिर बेहतर है कि ये लड़की लड़का खुद करे, या लड़की या लड़का जिसके लिए करे, जिस कुरान पाक से तिलावत की जाए इसके लिए सुर्ख रंग का जुज़दान सुलवा लें। कुरान पाक इस जुज़दान में रखें और इस पर खुशबू, यानी जो उसके ऊपर जो गुलाब चढ़ाया जाता है उसकी बात की जा रही है, इस पर खुशबू भी लगाएं, इतर लगाएं। ये खुशबू अल्कोहल वाली नहीं होनी चाहिए। दोनों सूरतों के अव्वल व आखिर 11 मरतबा दरूद शरीफ आपने लाजमन पढ़ना है। इंशाल्लाह बहुत जल्द अच्छे रिश्ते आएंगे और रिश्ता तय हो जाएगा। सख्त से सख्त बंदिश अगर लगी होगी वो हट जाएगी। जहाँ पे किसी ने हसद की सूरत में जादू किया हो, बंदिश लगवा दी हो, वहां पे ये काम बड़ी जल्दी करता है। आजमा के देख सकते हैं। महसूस जगह पर शादी के लिए, यानी किसी खास जगह अगर शादी करना चाहते हैं, देसी मुर्गी का ताज़ा अंडा लेकर इस पर यह नक्श लिखें, और जहां पर फलां बिन फलां लिखा है इस जगह पर मतलूब और इसकी वालदा का नाम लिखें। आगे फलां बिनते फलां की जगह अपना नाम और अपनी वालदा का नाम लिखें। इस अंडे को आग पर इस तरह गर्म करें ताकि अंडा जले नहीं। 3 रोज तक ये अंडा गर्म करना है आपने। इंशाअल्लाह ताला 3 यौम के अंदर मकसद पूरा हो जाएगा। नहायत ही मुजरब है और आजमूदा है। अंडे पर इस तरह आपने तहरीर करना है। यहाँ पे जिस इंसान से निकाह करना चाहते हैं उसका नाम,
میلا بن فیمیلا بنتے اس کی ماں کا نام، اللہ خوب اپنا میلا بن فیمیلا بنتے اپنی ماں کا نام. اس طرح اسے اندھے پہ اندھا اسی طرح ہوتا ہے، شیپ اسی شیپ میں ہوتا ہے، تو اس کو اسی طرح اپنے نقل کر لینا ہے. اس کو چولہے پہ نہیں رکھنا، جلتی ہوئی آگ پہ اس کو گرم کیا جاتا ہے. خام جو عام طور پہ خاص طریقہ ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ تھوڑی سی مٹی یا ریت لینی جائے، اسے اس میں دفن کر دیا جائے اور اس کو ہلکا ہلکا گرم کیا جائے. زیادہ گرم کریں گے انڈا پھٹ جائے گا. 3 دن اسی کو تپش دینی ہوتی ہے. یہ تپش سے کام کرتا ہے. بعد میں انڈے کو چاہے چھت پہ رکھ دیں، کوے وغیرہ لے جائیں گے، باہر بھی رکھا جا سکتا ہے. یہ نہیں کر سکتے تو نہر، دریا، سمندر میں بھی بہایا جا سکتا ہے. بعض عاملین جس میں یہ کرتے ہیں کہ انڈے کو جو ہے وہ چوراہے میں، چوک جو ہوتا ہے، جب وہ چرستہ ہوتا ہے، 4 رستے جا رہے ہوتے ہیں، اس چوک میں رکھ دیا جاتا ہے. اس سے رستے کھل جاتے ہیں. جہاں اپنی کام کرنا جا رہے ہوتے ہیں، کوئی رکاوٹ تو کوئی نہ کوئی ایسی راہ نکل آتی ہے جو آپ نے سوچی نہیں ہوتی. یہاں ایک گزارش کی جائے گی کہ آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہوا کرے، کمنٹس میں اپنا مسئلہ لکھ کے چھوڑ سکتے ہیں. کوشش کی جائے گی کہ آپ کے مسئلے پہ ضرور آنے والے دنوں میں بتایا جائے. اگر ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ میسیج چھوڑ سکتے ہیں، کال بھی کر سکتے ہیں. واٹس ایپ پہ میسیج چھوڑنا چاہیں تو بول کے ایک میسیج نام کے ساتھ چھوڑ دینا کافی ہوتا ہے. وقت ملتا ہے آپ کو ضرور جواب دیا جاتا ہے. بار بار میسیج کا کال نہ کیا کریں، اور اگر جواب نہ مل سکے تو پہلے معذرت کی جاتی ہے، اس لیے اس میں ناراض نہ ہوا کریں. جس بچی یا بچے کے رشتے نہ آتے ہوں اس کے لیے بڑا خاص عمل بتایا جا رہا ہے. یہی عمل کچھ عرصہ پہلے ہمارے اسی چینل پہ بتایا گیا تھا. الحمدللہ بہت لوگوں کو فائدہ ملا. اسے نقل کیا جاتا ہے اور کنگھے کے ساتھ باندھ دیا جاتا ہے. کنگھا بچہ یا بچی کرتی ہے. اگر رشتوں میں رکاوٹ ہوگی تو رکاوٹ ہٹ جائے گی. اگر فرض کریں کہ کسی خاص جگہ بچہ یا بچی شادی کرنا چاہتی ہے تو جب وہ کنگھا کر رہی ہوگی یا کر رہا ہوگا، وہ اس انسان کا نام لیتا جائے گا. انشاءاللہ جہاں خواہش ہوگی اللہ وہاں ایسے رستے کھولے گا کہ انسان نے توقع نہ کی ہوگی. خاص عمل ایسے کرنا چاہیں کر سکتے ہیں. ناپاکی میں، مواڑی میں کوئی عمل نہ کریں. ان عملیات کی چال نہیں ہے اور اجازت عام ہے. صرف ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیا کریں، ویڈیو لائک کیا کریں، گھنٹی کے نشان پہ ضرور دبایا کریں اور ویڈیو شیئر بھی کر دیا کریں. آپ سبسکرائب کرتے ہیں تو آپ کا نام خاص دعا میں بھی شامل کر لیا جاتا ہے. کمپیوٹر پہ جب کھولا جاتا ہے ہمارا چینل تو اس پہ سبسکرائبر کی لسٹ آ جاتی ہے، تو ان کو دعا میں شامل کر دیا جاتا ہے. ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل کو اور قریشی صاحب چینل، جس کا لنک اس طرح www.youtube.com/rddirt وظیفہ چینل، اس کو بھی سبسکرائب کریں. ہمارے نئے عملیات کے لیے قرآنی دعا کو بھی سبسکرائب کرتے ہیں. اللہ سب پہ فضل فرمائے. آمین یا رب العالمین.